अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको बताते हैं कि तहरीक इंसाफ ने जो बैकडोर राब्ते शुरू किए थे इस्टेब्लिशमेंट से, उसमें फाइनली किन लोगों को तहरीक इंसाफ ने अपना एलसी मुकर्रर किया है और वो इमरान खान साहब के बिहाफ पर अब इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते कर रहे हैं और मामला तय करने की कोशिश कर रहे हैं। जो कुछ बिगड़े हैं वो क्या है, सब कुछ हम आपको बताएंगे। इसके अलावा हम आपको आज ये भी बताएंगे कि कुछ मखसूस एंकर हजरात गीला तीतर फलाने ये लोग अब रोते फिर रहे हैं कि जी मुझे ये करने जा रहे हैं, मुझे वो करने जा रहे हैं। ज़रा इसकी भी थोड़ी आपको हकीकत बताएंगे। जबकि तीसरा, नून लीगी क़यादत के मियां नवाज शरीफ के आगे हल्फ हैं जो उन्होंने उठाए हैं। ये क्या मामला है, ये भी दिलचस्प है, ज़रा इस पर भी बात करेंगे। देखिए, एक चीज़ हमें ये अब समझने की ज़रूरत है कि इस वक्त ना तो अभी तक आईएमएफ से कुछ जो हमें कहा गया है हम वो कर नहीं रहे, यानी कि पेट्रोल की कीमतों में इजाफा और बिजली की नरखों में इजाफा यूनिट की। उस वजह से हो रहा ये है कि आईएमएफ का प्रोग्राम स्टार्ट नहीं हो रहा। जब आईएमएफ का प्रोग्राम दोबारा रिज्यूम नहीं हो रहा तो फिर जो दीगर ममालिक और बैनुल-अक़वामी मालियाती इदारे हैं वो भी कर्ज नहीं देने को तैयार। उस वजह से मईशत इस वक्त एक बंद गली में खड़ी है। जबकि अगर ये फैसले सख्त लिए जाएं तो इसकी एक पॉलिटिकल कास्ट है जो मौजूदा हुकूमत को नज़र आ रही है, ख़ुसूसन पीएमएलएन को, कि वो कीमत बहुत बड़ी है। इसीलिए पीएमएलएन के अंदर से एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ, इसहाक डार और मरीम नवाज कहती हैं कि हमें नए इलेक्शन की तरफ चले जाना चाहिए, इमरान का बोझ उठा के हमें नहीं घूमना चाहिए। ये लोग ये बातें ऑन रिकॉर्ड कर रहे हैं। अब जो लंदन था वहाँ पर भी इस चीज़ पर भी बातचीत हुई, बाकी मामला पर भी, इमरान का क्या इलाज है इस पर भी बात हुई। उसमें जो कहते हैं जो चीज़ें तय हुई हैं और जो अब इत्तेहादियों से आके पहले डिस्कस करनी है, उसके लिए दोनों दिन जब मुलाकातें हुई मियां नवाज शरीफ की अपने लोगों के साथ और बैठ के वहाँ बातचीत हुई, जिसमें मियां शहबाज शरीफ थे प्राइम मिनिस्टर और काबीना के अहम वज़रा थे बशमूल ख्वाजा आसिफ, एहसन इकबाल, ख्वाजा साद रफ़ीक, मरियम औरंगज़ेब, राना सनाउल्लाह, मिफ्ता इस्माइल और मतलब दे ऑल वर देयर, अता तारड़, सब लोग थे। पहले दिन भी उस बैठक में कुरान पर हल्फ लिया गया सब लोगों से कि आप लोग बाहर जाके कोई बात नहीं करेंगे, किसी से बात शेयर नहीं करेंगे, सिर्फ अब इत्तेहादियों से जाके ही बात होगी। दूसरे दिन फिर उधर कुरान पे हल्फ लिया गया कि आप लोग बाहर निकल के कोई भी इस अंदर क्या बात हुई और क्या फैसले हुए हैं नहीं जाकर बताएंगे। याद रखिए कि इससे पहले ये हुआ था जब आर्मी चीफ जनरल बाजवा की एक्सटेंशन का मामला आया था 2019 में, तो तब भी मियां नवाज शरीफ ने जो लंदन में जो अपनी पार्टी के रहनुमाओं से बातचीत की थी, तो उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ ने जब तय किया था कि हाँ वोट देना है, हमने आर्मी एक्ट की तरमीम के सपोर्ट में, यानी कि जनरल कमर बाजवा की एक्सटेंशन की सपोर्ट में, तब भी कुरान पर हल्फ लिया गया था कि आप लोग बाहर जाके बात नहीं करेंगे। तो अब फिर नए आर्मी चीफ की या जनरल बाजवा की मुद्दत ख़त्म होने वाली है, नए आर्मी चीफ का फैसला होना है नवंबर में और ये मामला बड़ा क्रूशल है। दूसरी तरफ मईशत चल नहीं पा रही है दोबारा से, अभी तक डॉलर 193 पे जा गिरा है, स्टॉक मार्केट मुसलसल 3 दिन से क्रैश हो रही है, वो तकरीबन 42,000 के कहीं अराउंड खड़ी हुई है। तो ऐसे में जब ये सब कुछ हो रहा है तो ज़ाहिरी बात है वहाँ पर ये चीज़ें सब ज़ेरे गौर आई। और कहते हैं कि जो एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग थी जो इस वफद के हिस्सा ज़राए बताते हैं कि जब उनको मियां नवाज शरीफ को ब्रीफ किया जाने लगा तो मियां नवाज शरीफ मेजॉरिटी इफेक्ट से पहले से आगाह थे और उन्होंने कहा कि ये भी हो रहा है, फलां भी हो रहा है, आपको पता है ये है। तो सबको वहाँ पे थोड़ी सी हैरत भी हुई कि अच्छा वो सब जानते हैं। तब देखते हैं कि वो डिसीजंस क्या हैं। इसके अलावा जो दूसरा मामला है वो बड़ा एक और दिलचस्प मामला है।
وہ یہ ہے کہ اب یہ گیلا تیتر عمران ریاض خان اور یہ صابر شاکر صاحب اور ارشد شریف اینڈ کمپنی اب یہ بھاگتے پھر رہے ہیں اور کوئی ٹویٹ کر کے کہہ رہا ہے کہ نہیں مجھے وہ اطلاع ملی ہے کہ مجھے تشدد کر کے پھینکا جائے گا. عمران ریاض چھپتا پھر رہا ہے کہ نہیں وہ میرے گھر کے باہر ڈبل کیبن گاڑی دیکھی گئی ہے, ویگو ڈالا. ہاں جی, آپ اندازہ لگائیے کہ یہ سب جنہوں نے کرنا ہے وہ ڈبل کیبن ویگو ڈالے سے سرویلنس نہیں ان کی کریں گے. مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ سارے اچھل کود کر کر کے تھک گئے ہیں عمران خان صاحب کی حمایت میں, لیکن ابھی تک کوئی ان کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا. اب ان کو اس ٹائم ہوا ہے کہ ہم سو کالڈ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوئے میں ہیں تو کوئی اٹینشن نہیں ملی, تو اب بیچارے یوں اٹینشن لینے کی کوشش کریں کہ مجھے بھی دھمکی آ گئی ہے, مجھے بھی اطلاع مل گیا ہے, مجھے بھی دھمکی آ گئی ہے. اس سے زیادہ کچھ ویلیو نہیں ہے. جن سے اسٹیبلشمنٹ کو مسئلہ ہوتا ہے ان کا آپ کو پتہ چل جاتا ہے. صابر شاکر صاحب, عمران ریاض خان صاحب, ارشد شریف صاحب, افسار عالم صاحب کو گولی ماری گئی, معلوم ہے نا. متی اللہ جان کو اغوا کیا گیا دن دہاڑے, معلوم ہے نا. عامر میر, عمران شفقت کو اغوا کیا گیا. کراچی سے صحافی دوست, میں بھی ان کا نام بھول رہا ہوں, سم تھنگ رضا, ان کو اغوا کیا گیا. وارث رضا میر, ان کو اغوا کیا گیا, وارث رضا صاحب کو. کامران یوسف کو اغوا کیا گیا, عمر چیمہ کو اغوا کر کے تشدد کیا گیا, احمد نورانی پر قاتلانہ حملہ ہوا. سب کچھ ہوتا ہے, مجنا چیز نے بھی بھگتا. ٹھیک ہے, تو آپ برائے مہربانی اتنا مت روئیے ٹینشن لینے کے لیے. آپ لوگ, ارشد شریف کو کسی نے کھان صاحب بھی نہیں پاس سے گزرا, جا کے اسلام آباد ہائی کورٹ چھپ گیا کہ مجھے اٹھا لیں گے. اوکے یار, وہ کہتا تھا نا ہماری زبان میں, مرد بنو مرد, تم بڑھو, روندے کیوں پھر دے ہو, کیوں رو رہے ہو. ہاں, اب جن کے لیے یہ لڑتے پھرنے ہیں, اور عمران خان صاحب جو روز اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بناتے ہیں, کل بھی انہوں نے تقریر میں کہا کہ میں نے بتایا تھا ان کو, شوکت ترین نے بتایا تھا کہ یہ اگر سازش کامیاب ہوگی تو نیوٹرلز یاد رکھنا, ملک کی معیشت بیٹھ جائے گی. اب دیکھو کیا ہو گیا ہے, تو پھر اس کا کون سا رسپانسبل ہے. اور ان ادر ورڈز وہ کہہ رہے تھے کہ اس سب کا فوجی اسٹیبلشمنٹ رسپانسبل ہے جو ملک میں اب انتشار کی فضا پیدا ہو رہی ہے. حالانکہ وہ یہ نہیں بتا رہے تھے کہ اس انتشار کی فضا کو پیدا کرنے میں ان کا کتنا بڑا کردار ہے. لیکن بہرحال اب دوسری طرف عمران خان صاحب پچھلے کافی عرصے سے, جب سے خیر وہ اقتدار میں تھے بھی, تو وہ پچھلے سال مارچ سے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات بہتر کرنے کے لیے کوششیں کر رہے تھے. اکتوبر کے بعد تو ایک فارمل ڈائلاگ بھی شروع ہوا. اسد عمر, پرویز خٹک, شاہ محمود قریشی, فواد چودھری, اور یہ لوگ جا کے اسٹیبلشمنٹ سے ملاقاتیں بھی کرتے رہے اور کافی کوشش کرتے رہے کہ معاملات طے پا جائیں, جو خلیج آ گئی ہے وہ ختم ہو جائے. ایون کہ عثمان بزدار کو ہٹانے کی پیشکش بھی کرتے رہے, سب کچھ کرتے رہے. لیکن اب دلچسپ بات یہ ہے کہ اب اقتدار کے نکالے جانے کے بعد تو عمران خان صاحب بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوئے تھے, جن قمر باجوہ کو میر جعفر کہہ رہے تھے, سب کچھ کر رہے تھے, لیکن ساتھ ہی ساتھ منتے ترلے کا بھی سلسلہ جاری تھا. اب ذرا یہ بتاتے ہیں کہ جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دروازے کھولے گئے ہیں دوبارہ, اور اس کے لیے تحریک انصاف نے مینڈیٹ دیا ہے عمران خان صاحب نے شاہ محمود قریشی اور پرویز خٹک کو کہ آپ مذاکرات کریں گے اور برف پگھلائیں, لین دین کریں. میں ان کو سڑک پہ آنکھیں دکھا کے اس جگہ پہ لے آئے ہوں کہ وہ میرے ساتھ مذاکرات کریں. تو اب آپ لوگ مذاکرات کر کے مزید سپیس پیدا کریں, اور جب ایک بہتر سپیس پیدا ہو جائے تو پھر ان مذاکرات میں میری بھی انٹری ہوگی اور براہ راست مذاکرات ہوں گے. تو دیکھیے اب یہ کیا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن بہرحال جو ہمیں غلامی نہیں منظور والی تحریک انصاف ہے وہ دوبارہ سے بقول شیخ رشید کے گیٹ نمبر 4 پر کھڑی ہوئی ہے, اور گیٹ نمبر 4 ان کے لیے کھل گیا ہے.
یہ ہے بڑی خبر. اپنا خیال رکھیے, سلامت رہیے. اللہ حافظ.